वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आप देख रहे हैं बारान रहमत, और जिस तरह के माह रमज़ान हमसे रुखसत होने को है, आज हो सकता है शवाल का चांद हो जाए, पहली शवाल की शब हो, और कल इंशाअल्लाह ताला ईद उल फितर हम मना रहे हों। लेकिन अहम बात यह है कि जब हम इस महीने को से रुखसत करते हैं, और ख़ास तौर पे आज की दुनिया में जब रियलाइज़ होता है कि ज़िंदगी कितनी गैर यकीनी हो चुकी है, अगले लम्हे का हमें नहीं पता। पेंडेमिक में हमने इस तरह की सिचुएशन देखी हैं कि हंसता बसता एक शख्स 24 घंटों में 48 घंटों में हमसे रुखसत हो गया, तो वक्त की कदर भी आई है। तो ये महीना जो हमें कम्प्लीटली रिफॉर्म करता है, एक अच्छा पैगाम देता है, हम अपनी इस्लाह करने का मौका देता है, क्या हम इस इस्लाह पे कायम भी रहते हैं? अगर हम इन पेंडेमिक ईयर्स को निकाल भी दें, एक अनफॉर्चुनेट रियलिटी हमारे सामने ये है कि जहां हम इस महीने के आखिरी अशरे में शब कदर की तलाश कर रहे होते हैं, वहीं हम ईद की तैयारियों में भी मशगूल हो जाते हैं। और बहुत सारे लोग शायद इस बात से वाकिफ़ नहीं होते कि जो अव्वल शब है शवाल की, जिसको शब जज़ा भी कहा जाता है, उसकी कितनी अहमियत है। तो आज मैं चाहूँगी कि हमारे उलमा इकराम का सेगमेंट जो आप बहुत पसंद करते हैं, सवालात देते हैं, इसकी ज़रा शुरुआत हम शब जज़ा की अहमियत से करें कि इसमें कितने अल्लाह ताला ने अपनी बरकतें और रहमतें हमारे लिए छुपा रखी हैं, जिसको हम हासिल कर सकते हैं, और शायद हम उससे बेखबर अपनी मेहंदी, चूड़ी और मुख्तलिफ और चीज़ों के लवाज़मात में लग जाते हैं। ज़रा इस पर बात करते हैं। सबसे पहले जो उलमा इकराम हमारे साथ मौजूद हैं, उनका आपसे इंट्रोडक्शन कराती चलूँ। फ़र्स्ट एंड फॉरमोस्ट ये हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर ज़ुनैरा अंबर, बहुत शुक्रिया आपकी मौजूदगी का। आप ही के साथ तशरीफ़ रखते हैं अल्लामा ज़ुहैर आबदी साहब, बहुत शुक्रिया आपकी भी आमद का। एंड लास्ट बट डेफिनेटली नॉट द लीस्ट, मौलाना आमिर अब्दुल्ला मोहम्मदी साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं, आपकी भी आमद का बहुत शुक्रिया। डॉक्टर ज़ुनैरा, अगर शुरुआत आपसे की जाए, शब जज़ा खुसूसन ख़वातीन के हवाले से बताइएगा, क्योंकि ये शब हम पार्लर में, अपनी तैयारियों में, अपने मैचिंग की चीज़ों को ढूंढते हुए गुजारते थे। अक्सर पेंडेमिक ने थोड़ी तब्दीली तो लाए, लेकिन ज़्यादा तब्दीली नहीं। चांद रात का मतलब हमारे यहाँ शॉपिंग क्यों बन गया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये चांद रात शॉपिंग के लिए इसलिए मखसूस हो गई है क्योंकि कल्चरल हमने इसके ऊपर ज़्यादा फोकस किया, और मज़हब से उतनी अवेयरनेस नहीं थी लोगों को, स्पेशली अबाउट चांद रात। अल्लाह के प्यारे हबीब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने असहाब से ख़िताब फरमाते हैं कि एक शब माह रमज़ानुल मुबारक में ऐसी है, लोग उसकी अहमियत से गाफिल हैं, और ये वो रात है जिसमें जितने पहली रमज़ानुल मुबारक से लेकर 29 रमज़ानुल मुबारक तक रोज़ाना लोगों को अल्लाह सुब्हानहू तआला जहन्नुम या दोज़ख से आज़ाद फरमाते हैं, उन सब की तादाद के बराबर इस एक शब में आज़ाद किया जाता है। तो सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन फरमाते, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या ये शब कदर है? जी। आपने फरमाया नहीं, शब कदर तो इसके सिवा है, ये माह रमज़ानुल मुबारक की आखिरी रात है। और इस रात जिसने अल्लाह के ज़िक्र को कायम किया, और जिसने इस रात अल्लाह के ज़िक्र को रोशन किया, अल्लाह सुब्हानहू तआला उस दिन उसके क़ल्ब को रोशन और मुनव्वर फरमाएंगे, जिस दिन क़ल्ब यानी दिलों पर मुर्दगी छा रही होगी। तो सबसे अहम बात यह कि ये जिस तरह भी आपने फरमाया कि शब जज़ा है, और इसके बारे में अल्लाह के प्यारे हबीब फरमा रहे हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला अपने फ़रिश्तों से मुखातिब होते हैं और फरमाते हैं कि उस मज़दूर की उजरत क्या है, उसकी मज़दूरी क्या है जिसने अपना काम पूरा किया हो। तो फ़रिश्ते अर्ज़ करते हैं, या अल्लाह उसको उसकी मज़दूरी दे दी जाए। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, जाओ मेरे बंदों को जाकर ये खुशखबरी सुना दो कि उन्होंने मेरी रज़ा के लिए रोज़ा रखा, अस्सौमु ली व अना अज्ज़ी बिही, कि रोज़ा मेरे लिए है और मैं ही उसकी जज़ा देता हूँ। जो हदीस मुबारक में फरमाया, उनको ख़बर दे दो। अब वो फ़रिश्ते घर घर आते हैं, और हम अपना रिवॉर्ड लेने के बजाय शॉपिंग सेंटर्स में आई एम सॉरी धक्के खा रहे होते हैं। धक्के ही कहूँगी क्योंकि रश बहुत ज़्यादा होता है। बहुत से लोगों ने समझ लिया कि लो चांद रात ही नहीं लगेगी, चूड़ियाँ पहनने नहीं जाएंगे, मेहंदी लगवाने नहीं जाएंगे। कुछ लोग इन दो कामों को चांद रात को सेलिब्रेट करने के लिए रखते हैं। मैं उन्हें बुरा नहीं कहती, सब मुसलमान हम मुझसे सब बेहतर हैं, लेकिन उनको सिर्फ हमें बताना पड़ेगा कि ये चूड़ियाँ, मेहंदी, ये सब आप पहले भी कर सकते हैं, मगर ये रात जो इबादत से आप ज़िंदा करेंगे, ये अपॉर्चुनिटी आपको कभी भी दोबारा नहीं मिलती। अच्छा, फिर एक लीड क्वेश्चन मेरे जहन में आता है कि अक्सर लोग इस पर सवाल करते हैं, खुसूसन नौजवान नस्ल अल्लामा साहब, कि फिर हमारे दीन में खुशी को एक्सप्रेस करने का तरीका क्या है? यानी एक तो इबादतों का सिलसिला है, अल्लाह ताला से लौ लगाना है, लेकिन अगर हम खुश हों तो क्या करें? क्योंकि अक्सर जैसे अभी बात की जा रही थी कि एक सकाफ़ती हमारा अपना रंग है, हमारा रहन सहन इस खित्ते में रहा, तो वो हमने असर भी लिया जो हो सकता है हमारे दीन से थोड़ा सा मुख्तलिफ हो। खुशी कैसे एक्सप्रेस करें इस्लाम में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
پہلی بات تو یہ کہ میں آپ سے ایک چیز عرض کر دوں، مذہب اور ثقافت، تہذیب، یہ دو چیزیں ہیں۔ مذہب نے کبھی بھی تہذیب کی، ثقافت کی نفی نہیں کی، الا یہ کہ وہ کنٹراڈکٹ کرے، تضاد حاصل کرے شریعت سے، دین سے بالکل نہ ٹکرا جائے۔ اس ثقافت اور اس تہذیب کی تو نفی کی ہے مذہب نے، ورنہ جو آپ کی جس علاقے کی جو تہذیب ہے اور وہ اس کو مذہب نے الاؤ کیا ہے۔ اس کی میں ایک چھوٹی سی آپ کو مثال دے دوں، اور اس کی وجہ بھی ایک یہی ہے کہ اسلام نے بنیاد پہ زور دیا ہے، جزیات پہ نہیں۔ بے شک بنیاد پہ پابند رہیے، جزیات اپنے اپنے فلیکسیبلٹی ہے تھوڑی تھوڑی طے کر۔ مثلا یہ کہ لباس ہی کے سلسلے میں اسلام نے جو لباس کہا ہے تو کہیں یہ طے نہیں کیا کہ شلوار کرتا پہننا ہے، شیروانی ٹوپی پہننی ہے، پینٹ شرٹ پہنی، یہ کہیں طے نہیں کیا۔ اس نے ایک بنیادی اصول دے دیا کہ آپ کا باڈی اسٹرکچر ہے، اب اس میں آپ چاہے پینٹ شرٹ پہنیں، چاہے شیروانی پہنیں، چاہے بابو پہنیں، چاہے کوئی۔ تو تہذیب کو تو کہیں روکا نہیں ہے۔ آپ اپنی تہذیبی خوشیوں کو یا جو تہذیبی آپ کے تہوار ہیں اس کو آپ منائیں، آپ چوڑیاں پہنیں تو آپ پہنیں، کوئی آپ کو منع نہیں کیا۔ لیکن جہاں یہ شریعت سے ٹکرانے لگے، یعنی آپ کو یہ کہا جائے کہ جی یہ رات عبادت کی رات ہے اور آپ اس رات جو ہے وہ اپنی ثقافت کو ترجیح دیں عبادت کے اوپر، تو پھر یہ ثقافت جو ہے وہ اسلام کے خلاف ہو جاتی ہے۔ بالکل صحیح ہے۔ ورنہ یہ کہ آپ اگر روزہ رکھنے کے بعد پہلی رمضان، دوسری رمضان، 10 رمضان، 20 رمضان، 25 رمضان، 26 رمضان، 27 رمضان، جتنی بھی راتیں ہیں، آپ کسی بھی رات کو آپ چوڑیاں بھی خرید سکتے ہیں، لباس بھی خرید سکتے ہیں، اپنا جو میک اپ کا سجاوٹ کا سامان ہے یا گھر کی چیزیں وہ سب آپ کر سکتے ہیں۔ وہ جو رات کا ایک آخری رات پیریڈ آپ کے لیے عبادت کے لیے رکھی گئی ہے، وہ آپ کا ایک امتحان ہے، اور وہ آپ کی 29 دن یا 30 دن کی محنتوں کا صلہ ہے۔ یہ بالکل ایسی بات ہے کہ ایک آدمی نے مزدوری کی 30 دن، 29 دن، اور جب اس کی تنخواہ ملنے لگی تو وہ چلا گیا کھانا کھانے کے لیے یا کسی اور اس کے لیے، اور وہ تنخواہ سے محروم رہ گیا۔ تو یہ جو آپ کو اجر ملنا ہے، جو جزا ملنی ہے آپ کی محنت کی، اس کو ضائع نہ ہونے دیں، بلکہ ہمیں ذوق و شوق سے اس کا اہتمام کرنا چاہیے۔ عامر بھائی آپ کی طرف آنا چاہوں گی۔ اگر ہم عید کی، ویسے تو یعنی وی آر گلٹی ایز چارج، ہم کہیں نہ کہیں ہم سب سے کوتاہی ہوتی ہوگی، اور اللہ تعالیٰ ہماری نادانستہ کوتاہیوں کو معاف کرے، لیکن خصوصاً ہم ایک ٹرن اراؤنڈ دیکھتے ہیں، یعنی پورا مہینہ ہم اصلاح کی، دین کی، ایک روحانی کنیکشن کی بات کر رہے ہوتے ہیں، اور جب ہم اپنے ارد گرد ٹیلی ویژن اسکرین ہو، میڈیا ہو، اس میں جو عید کی سیلیبریشن دیکھتے ہیں، اس میں ایسا لگتا ہے ہم کئی دفعہ آپے سے بالکل باہر ہو جاتے ہیں، اخلاقیات کے دائرے سے بھی باہر نکل جاتے ہیں۔ اس پہ آپ کا کیا موقف ہوگا، اور آپ کس طرح لوگوں کو خاص طور پہ آج کل کے ماحول میں کیا ترغیب دیں گے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بہت ہی اچھے موقع پر اچھا سوال آپ نے فرمایا ہے۔ دیکھیے، ہم نے عام طور پر یہ سمجھ لیا ہے کہ شاید ہم پورے سال کے 11 مہینے جو جی چاہے کرتے رہیں، اور بس اس ایک سال میں ہم عقل و شرب کے حوالے سے کچھ پابندیوں میں جکڑ کر اپنے آپ کو کچھ ایسی عبادات، کچھ ایسے جنتر منتر، کچھ وظیفے، کچھ ایسی روٹین اپنے اندر لے کر آئیں کہ جس سے ہمارے سارے گناہ معاف ہو جائیں، پھر ہم دوبارہ اسی لائن پر آ جائیں، اسی ٹریک پر آ جائیں، اگلی دفعہ پھر رمضان آئے گا تو پھر ہم اس سے فائدہ اٹھا لیں گے۔ تو یہ سوچ بجائے خود اسلامی سوچ کے برعکس ہے۔ اور جہاں تک آپ نے ذکر فرمایا کہ میڈیا کے اوپر پروگرامز اس طرح کے آتے ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ گھروں کے اندر کی صورتحال بھی اسی طرح کی ہو جاتی ہے۔ جو مساجد رمضان شریف میں آباد ہوتی ہیں، وہ عید کے پہلے ہی دن پہلی ہی نماز جو فجر کی نماز ہے اس میں وہ ویران نظر آتی ہے، یعنی جہاں 6 صفیں تھیں وہاں عید والے دن فجر کی نماز میں پہلی صف ہوتی ہے۔ تو ایک بہت بڑا المیہ ہے۔ دیکھیں، رمضان المبارک میں تمام مسلمان انتظار کرتے ہیں فجر کی اذان کا کہ سحری کا ختام کرنا ہے، اور مغرب کی اذان کا کہ روزہ افطار کرنا ہے، یا اہل تشیع تھوڑا سا اور انتظار کرتے ہیں کہ جب اندھیرا ہو جائے۔ لیکن باقی 11 مہینوں میں بہت سے لوگوں کو پتہ بھی نہیں چلتا کہ کب اذان ہوتی ہے، کس وقت جماعت ہوتی ہے، کس وقت سورج غروب ہوتا ہے، کون سا وقت اذان مغرب کا ہوتا ہے، پتہ بھی نہیں ہوتا۔ تو ابھی آپ ذکر فرما رہی تھیں کہ ایسی کون سی ترکیب ہو کہ ہمارے معمولات رمضان کی طرح کے رمضان کے بعد بھی ہو جائیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اسلام نے جو مسلمانوں کو نظام الاوقات دیا ہے وہ نمازوں سے نتھی کر کے دیا ہے۔ اگر ہم جس طرح بعض عرب ممالک میں نے دیکھا ہے کہ وہاں پر یہ سسٹم ہوتا ہے کہ وہ جب کسی سے میٹنگ کا ٹائم طے کرتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ فجر کے بعد، صحیح، یا مغرب کے بعد، یا ظہر کے بعد، یا عصر کے بعد ملاقات ہوگی۔ ہم کہتے ہیں 4 بجے، تو ہماری 4 تو جو ہے نا وہ 1 گھنٹے کے بعد بجتا ہے 4، یعنی آپ کی گھڑی 4 بجا دے گی
لیکن جو 4 ایکچوئل جو میٹنگ ٹائم ہوگا وہ 1 گھنٹے کے بعد ہوگا. تو یہ ایک بہت بڑا المیہ ہے. تو اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمارا رمضان واقعی فروٹفل ہو تو پھر ہمیں اسی رمضان کو رمضان کے بعد بھی گزارنا ہے. اچھا یہ بڑی آپ نے گر کی بات بتائی ہے، کیونکہ آپ ویسے بھی دیکھیں لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ بھئی رمضان اس وقت جھٹپٹ گزر گیا، وقت کی برکت ختم ہو گئی. اگر آپ نے واقعی اپنے وقت میں برکت لے کے آنی ہے، اس کے لیے بڑے بزرگ ہمیشہ کہتے ہیں کہ اذان ہونے کے بعد اگر فوری طور پہ نماز پڑھی جائے اور اپنے دن کو آپ اسی طرح اسکیجول کریں کہ آپ نے وقت پہ نماز ادا کرنی ہے، تو آپ کے وقت میں آپ دیکھیں گے کہ بہت برکت بھی آ جائے گی. اسی کے ساتھ ہم لیتے ہیں ایک چھوٹا سا بریک. ویل بی رائٹ بیک. جب ہم بات کر رہے ہیں دعاؤں کی، صبر و استقامت کی، تو کسی نے پوچھا کہ صبر کس طرح کیا جائے. اگر بہت زیادہ تکلیف ہے، کسی آرزو کو دل سے ہم لگا کے بیٹھے ہیں اور انتظار نہیں ہو رہا، بے صبرا پن ہے، تو مثال یہ دی کہ جس طرح ایک روزے دار اس یقین کے ساتھ روزہ رکھتا ہے کہ مغرب کی اذان ضرور ہوگی اور پھر وہ روزہ افطار کرے گا، بالکل اسی انداز میں اپنی دعا کے ساتھ صبر و تحمل کو ساتھ لے کر چلنا بڑا اہم ہے. سنیرا جی، جب ہم بات کرتے ہیں دعاؤں کی تو یقیناً اس مہینے میں لوگوں نے اپنے لیے صحت اور عافیت کی دعا کی ہوگی. پوری دنیا کو اس وقت ہم دیکھتے ہیں کہ اس وبا نے اپنے شکنجے میں جکڑا ہوا ہے. آنے والے دنوں میں اس اصلاح کو اور اس اپنے ہتھیار کو، اس رسی کو ہم مضبوطی سے تھامے رکھیں، اس کے لیے آپ کیا کہیں گی لوگوں کو؟ کیونکہ ہم آزمائے جا رہے ہیں ایسا لگتا ہے اس وقت. دیکھیے، جب فرضیت کی بات ہے نا، بات وہیں بگننگ پہ ہم چلے جائیں گے کہ دین اسلام میں کوئی بھی حکم بغیر کسی فائدے کے، بغیر کسی حکمت اور لاجک کے نہیں ہے. پہلے تو ہمیں اپنے آپ کو اس کے لیے پریپیئر کرنا پڑے گا. یعنی ہمارا دین وہ دین نہیں ہے کہ بس آپ کو ڈکٹیٹرشپ فیس کرنی ہے اور جو بھی آپ کے باس نے آپ کو کہہ دیا ہے آپ کو نو آرگیومنٹ کر کے وہ کام کرنا ہے. ہمیں یہ سمجھنا پڑے گا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہمیں بہت محبت سے تخلیق فرمایا ہے اور اپنی تمام تر مخلوقات میں ہمیں تکریم عطا کی ہے. پھر ہماری سیفٹی، سیکیورٹی اور ہماری کامیابی کا انتظام بھی خود ہی فرما دیا. جیسے آپ کا کوئی شاہکار ہوتا ہے آپ کی کریشنز میں سے، تو آپ اس کو پروٹیکٹ کرتے ہیں. تو جب رمضان کے روزوں کی فرضیت کی بات آئی تو وہیں پہ یہ مقصد بتایا گیا کہ یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون، کہ تم پر فرض ہی اس لیے کیے گئے ایمان والو یہ روزے تاکہ تم پرہیزگار بن جاؤ. اور میں ہمیشہ پرہیزگار کا ترجمہ کرتی ہوں کانشیس، تاکہ تم کانشیس ہو جاؤ، تم اپنے فائدے اور نقصان کا خیال رکھو، تم ہر وہ کام کرو جس میں تمہارا فائدہ ہے اور ہر اس چیز سے بچو جس سے تمہارا نقصان ہے. تو جب آپ یہ پریکٹس کا مہینہ ہے، ٹریننگ کا، اور ہم کہتے ہیں نا پریکٹس میکس یو پرفیکٹ. اور اس میں ہوتا کیا، میں چھوٹی سی سٹوری اگر آپ مجھے تھوڑا سا ٹائم دے تو شیئر کر لیتی ہوں کہ کسی ادیب نے یہ لکھا تھا کہ ان کے پاس ایک چھوٹا سا ہاتھی کا بچہ تھا اور انہوں نے اس کو کسی گھر میں کسی کھوٹے سے باندھ دیا تھا، اور اس نے کافی کوشش کی کہ وہ اس کو توڑ لے لیکن وہ ناکام رہا. خیر وہ گریجولی وہیں بڑا ہوتا رہا اور پھر وہ ایک مکمل طاقتور ہاتھی بن گیا، لیکن اس نے سرنڈر کر دیا، گیو اپ کر دیا کہ میں یہاں سے چھوٹ نہیں سکتا. تو انسان کا بھی یہی حال ہے کہ ہم باقی 11 مہینوں میں دنیا میں اتنے مگن ہو گئے کہ ہم نے سوچا کہ ہم یہ سب تو بڑا مشکل ہے، دین پر عمل کرنا تو بہت مشکل ہے، یہ تو پاسبل ہی نہیں ہے ہم 2 لیڈیز یا 2 جینٹس بیٹھیں اور بیک بائٹنگ نہ ہو. یہ ہم نے اپنے مائنڈ کو خود ہی کنونس کر لیا ہے، اپنے آپ کو جسٹیفائی کر لیا ہے. ہوتا یہ ہے کہ جب ماہ رمضان المبارک میں آپ ان تمام چیزوں کا خیال رکھتے ہیں تو آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ جب میں نے اللہ کی رضا کے لیے بھوک اور کھانے کو چھوڑ دیا اور اپنے نفس کے خواہش کو کنٹرول کر لیا تو میں تو بہت طاقتور ہوں. اچھا، میں تو سب کچھ کر سکتا ہوں. ایبسلیوٹلی، بالکل آپ نے صحیح کہا. مائنڈ سائنسز بھی کہتے ہیں کہ کسی نئی اچھی عادت کو اپنانے کے لیے یا بری عادت کو چھوڑنے کے لیے بھی آپ کو 21 دن کا عرصہ درکار ہے. لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ ہم 30 دن روزے رکھتے ہیں، 30 دن 5 وقت کی نماز کی پابندی کرتے ہیں، لیکن اس کے بعد بھی اور یہاں تک کہ چھوٹی چھوٹی چیزوں کا بھی خیال رکھتے ہیں نا، کہ جھوٹ نہیں بولنا، کسی کو برا بھلا نہیں کہنا، غیبت نہیں کرنا. کیوں؟ کیونکہ روزے سے ہیں. لیکن جیسے ہی وہ روزے کی جو شرط ہے وہ ہٹتی ہے اور ہم دوبارہ مگن ہو جاتے ہیں. لیکن اس سے پہلے کہ اس گفتگو کو آگے بڑھائیں، علامہ صاحب، فطرانے کا سوال دوبارہ آیا ہے اور میرے خیال میں بہت سارے ینگسٹرز اس کے بارے میں کلیئرلی جاننا چاہتے ہیں کہ کیا صرف اپنی عید کی نماز سے پہلے یہ پیسے دے دینا کسی کو کافی ہے، یا اس میں وہی جو شرط ہوتی ہے کہ وہ اس کا کچھ کھانا پینا اپنے گھر میں رکھے تبھی آپ کا فطرانہ قبول ہوتا ہے؟ اس پہ تھوڑی سی وضاحت کیجیے گا. گھر میں رکھ کے فطرانہ، یعنی جس کو دیا ہے اس نے وہ اپنے استعمال میں لے کے آئے اس رقم کو، شرط اس کی کیا ہے فطرانے کے لیے؟
फितराने के बारे में मैं सबसे पहले तो एक बात अर्ज़ कर दूं कि अक्सर आपने देखा होगा कि अखबार में या एलानात में ये आता है कि साहब 150 रुपये फितरा इस साल का तय पाया है। जी। ये आधी खबर है। अच्छा। जी, असल में फ़ितरा जो है वो आप जो ग़िज़ा कसरत से इस्तेमाल करते हैं उसका 3.25 किलो है। ये जो 150 रुपये बताया जाता है, चूँकि हमारे यहाँ अमूमी तौर पे आवाम जो आटा इस्तेमाल करती है ज़्यादातर, उसके हिसाब से 40 रुपये किलो के हिसाब से ये आप समझ लें कि ये 3.25 किलो का 150 रुपये बनता है। लेकिन सारी कौम, सारी उम्मत 150 रुपये, ये 40 रुपये किलो वाला आटा इस्तेमाल नहीं करती। कुछ लोग चावल भी खाते हैं और कुछ लोग आटा और चावल मिक्स भी खाते हैं। कुछ लोग 300 रुपये 250 रुपये किलो वाले चावल भी खाते हैं। और अगर उसके साथ आप सिर्फ चावल के साथ अगर आप सालन की उसको भी इस्तेमाल करें, 1200 रुपये का गोश्त भी इस्तेमाल करते हैं, तो आपकी गालिब अक्सरियत ग़िज़ा का 3.25 किलो, कम से कम भी अगर आप उसको लें तो अनाज जो चावल आप इस्तेमाल कर रहे हैं उसका 3.25 किलो। इस तरह से किसी का 300 बनता है, किसी का 500 बनता है, किसी का 480 बनता है। अगर 480 बनता है उसमें आप 500 दे दें तो कोई उसमें हर्ज नहीं है। दूसरी बात आ जाइए कि फितराने की अदायगी, इसका हुक्म नमाज से कबल है कि नमाज से कबल अदा कर दिया जाए। लेकिन आज कल के दौर में, आज कल के हालात में हम देखते हैं कि कुछ घराने ऐसे हैं कि जहाँ बहुत ज़्यादा उनको शदीद पैसों की ज़रूरत होती है उस ईद के सिलसिले में। यानी अगर वो पैसे उन्हें 2 दिन पहले, 4 दिन पहले, 5 दिन पहले मिल जाएं तो उनकी वो बहुत सी मुश्किलात हल हो जाएं, वो भी ईद उस खुशी के साथ मना लें। क्योंकि ज़ाहिर है कि आप ईद की सुबह कर देंगे तो वो दौर नहीं है कि ईद की सुबह जाके आपने बाज़ार से कुछ ख़रीद लिया। अब ईद की सुबह बाज़ार सारे बंद होते हैं और 3 दिन तक बंद होते हैं। तो उसका तरीक़ाकार यूँ निकाला है फ़ुक़हा ने कि आप वो अमाउंट जो आपने देनी है, आप एक उधार के तौर पर उनको 28 तारीख को, 27 तारीख को, 26 तारीख को आप उन्हें दे दें कि साहब ये दे दिया। और फितराने का जब आप निकालें ईद की सुबह तो वो आप अपना फिर उधार उनसे वापस ले लें और कैसा वो मैंने उनको फितरे की शक्ल में उनको दे दिया। इस तरह से ये दौर जदीद में, आज के हालात में, वो लोग जो इसी फितराने की बुनियाद पर अपनी ईद या अपने बच्चों के कपड़े या अपने घर में कुछ छोटा मोटा अनाज वगैरह जो डलवाना चाहें वो इसको डलवा सकते हैं। अच्छा, जो दूसरा हिस्सा था आमिर भाई, आपकी तरफ ले जाना चाहूँगी। जो मेरे ख्याल में सवाल में पूछा जा रहा है वो ये कह रहे हैं कि क्या इस फितराने की रकम को जिसको भी आपने दिया है वो अपने इस्तेमाल में सिर्फ अनाज और ग़िज़ा के लिए ही लेके आए? फिर दूसरा तरीका जो लोग अक्सर अब करने लगे हैं कि रकम देने के बजाय बाकायदा उतना ही अनाज अगर बाँट दिया जाए, तो क्या इस तरह भी फितराना अदा हो गया या नहीं? ये सवाल है। जी बिल्कुल, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में फितराना जिन्स की तौर पर ही अदा किया जाता था। और क्योंकि उस ज़माने में इतना करेंसी का नहीं था, बार्टर सेल भी हुआ करती थी। लेकिन अब चूँकि सूरत हाल बिल्कुल बदल गई है, बिलफर्ज अगर आप किसी को गंदम दे रहे हैं और वो बगैर पिसी हुई दे रहे हैं तो उसके लिए फ़ायदेमंद नहीं है। जिस तरह अगर आप सिर्फ आटा दे रहे हैं, उसके बाद आटा पहले से मौजूद है, उसे इस वक्त किसी सब्ज़ी या गोश्त की ज़रूरत है या ऑयल की ज़रूरत है, तो इसलिए बेहतर यही है, उलमा कराम ने इस बात की इजाज़त दी है कि चूँकि बात वही है ना कि इल्लत और सबब और ज़रूरत की हिकमत देखी जाती है। तो यहाँ पर अगर आप करेंसी नोट की शक्ल में देते हैं तो उसकी भी वो भी अलाउ है, उसमें कोई हरज नहीं है। और अगर कोई जिन्स की शक्ल में देना चाहता है तो उसमें भी अलाउ है, कोई ऐसा मसला नहीं है। अच्छा, एक और छोटा सा सवाल अलामा साहब ये आपकी तरफ ले आऊँगी। ये बैरून मुमालिक जो मुकीम हमारे पाकिस्तानी बहनों भाई हैं, उन्होंने पूछा है कि अगेन ये क्योंकि वाजिबात में शुमार है, इसमें अगेन शर्त यही है कि मुसलमानों को दिया जाए। अगर मुल्क से बाहर हैं तो क्या किया जाए? अपने इर्द गिर्द ही किसी ज़रूरतमंद को तलाश करें, किसी चैरिटी ऑर्गेनाइजेशन को दे सकते हैं? इस पर दोबारा वजाहत मांगी है। ये देखिए, बाहर बहुत सी जगहें ऐसी हैं जहाँ आपको मुस्तहक़ फ़ितरा नहीं नज़र आते। मैं इसको ये कहूँगा कि चैरिटी ऑर्गेनाइजेशन को देने से ज़कात और फ़ितरा, आपका फ़ितरा अदा नहीं होता। सही। उसकी वजह यह है कि बहुत सी ऐसी चैरिटी ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो उसे मसूल तक नहीं पहुँचाती या उसको सही हक़दार तक नहीं पहुँचाती। इस पर बेहतरीन तरीक़ाकार ये है कि अगर आप बाहर रहते हैं, मुल्क से अमेरिका में रहते हैं, बरतानिया में रहते हैं, ऑस्ट्रेलिया, तो यकीनी तौर पे हिंदुस्तान में, पाकिस्तान में आपके कुछ अज़ीज़, कुछ रिश्तेदार, कोई पुराने पड़ोसी, कोई आपके जानने वाले, ताल्लुक़ात वाले ऐसे होंगे जो मुस्तहिक़ फ़ितरा होंगे, आप उन तक पहुँचा दें। और अगर डायरेक्ट बराह रास्त आपके नहीं हैं तो आप पाकिस्तान में
یا ہندوستان میں یا جس ملک میں آپ رہتے تھے وہاں کے اپنے ایسے معتبر شخص کو جس پہ آپ 100% یقین رکھتے ہوں کہ صاحب یہ فرد تک پہنچا دیا جائے. صحیح، بالکل صحیح. یعنی آپ کوئی نہ کوئی وسیلہ بنا لیجئے، آپ کے جو بیک گراؤنڈ میں آپ کے سپورٹ میں آپ کے دوست ہیں، اقارب ہیں، عزیز و اقارب ہیں، ان سے آپ یہ ریکویسٹ کر سکتے ہیں کہ آپ کی اس میں مدد ہو جائے. بہت شکریہ عامر بھائی، بہت شکریہ علامہ صاحب. اس دعاؤں میں یاد رکھیے گا. خدا حافظ.